अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जुन काज़मी और हमेशा की तरह हम बात शुरू कर रहे हैं आजकल। आप जानते ही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप से। डोनाल्ड ट्रंप जब से खबरों में आए हैं उसके बाद से मौका ही नहीं लग रहा है कि किसी और का नाम भी लिया जाए। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप की जो एक आप जानते हैं व्हाइट हाउस में इवेंट चल रहा था, वहां पर गोलियां चल गई और उसके बाद जो है जो फुटेजेस आई, जो सोशल मीडिया पर अपडेट्स आई, वो देख के लग ये रहा था कि जो सिक्योरिटी वाले थे वो जेडी वेंस को बचाने में ज्यादा इंटरेस्टेड थे, उनको लेकर सबसे पहले भागे, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ बाद में गए। बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि ट्रंप ने ये नौटंकी खुद कराई थी, ये ड्रामा खुद किया गया था या ये ड्रामा था, रियलिटी थी, क्या था। लेकिन कई लोग यही कह रहे हैं कि क्योंकि ट्रंप की पॉपुलैरिटी ग्राफ बहुत ज्यादा गिर चुका है, ट्रंप को कोई पूछ नहीं रहा है और ट्रंप ने जो ईरान के साथ करने की कोशिश की थी वो उनको उल्टी पड़ गई है। तो इस वजह से भी ट्रंप जो है वो इस किस्म की हो सकता है कि उन्होंने कोई ऐसा कोई स्टंट दिखाने की कोशिश की हो जिसमें ये लगे कि जी ट्रंप के ऊपर जो है वो गोलियां चल गई हैं। लेकिन खैर अच्छी बात है कि वो खैरियत से हैं। इससे पहले भी इलेक्शन के दौरान भी आप जानते हैं कि गोलियां चली थी और उनके कान से छुटी हुई गोली निकल गई थी। लेकिन यहाँ पर जो फुटेजेस आई है उसमें जो जर्नलिस्ट और मीडिया के लोग इस इवेंट को कवर करने पहुंचे थे या इस इवेंट में अटेंड करने गए थे, गोली चलने के बाद वो वाइन की बॉटल्स उठाते हुए नजर आए। मतलब ऐसा तो हमारे लोग भी नहीं करते, करते हैं लेकिन इस लेवल का तो हमारे मीडिया के लोग भी नहीं करते। लेकिन बहरहाल अच्छी बात यह है कि ट्रम्प जो है वो बच गए, और लेकिन बचने के फौरन बाद ट्रम्प ने जो है वो ये भी कह दिया है कि जी इसमें यानी इस अटैक में या ये जो फायरिंग हुई है इसमें ईरान का कोई लेना देना नहीं है। जी बड़ी अच्छी बात है अगर आपने ईरान को उसमें से निकाल दिया, और वैसे भी अगर आप ईरान का नाम ले भी लेते तो आप ईरान का क्या बिगाड़ लेते, इसलिए कि ईरान ने तो जिस तरह से इनको नाको चने चबवा दिए हैं वो सभी के सामने है। लेकिन उसी के साथ साथ ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो पाकिस्तान आते हैं, पाकिस्तान से जाते हैं, फिर पाकिस्तान आते हैं, फिर चले जाते हैं। किसी को कुछ पता नहीं लग रहा कि क्या बातचीत हो रही है, कि क्या मीडिया में या कहीं पर भी कोई तरह का भी कोई अपडेट जो है वो नहीं दी गई। हाँ ये जरूर है कि पाकिस्तान में इस्लामाबाद में जहां मैं मौजूद हूँ वहां पे जो रोड्स वगैरह ब्लॉक की गई थी, उसी के साथ साथ जो है वो रेड जोन और कई दूसरे एरिया जो है उन्हें पूरी तरीके से सील कर दिया गया था। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज और ऑफिस की 3 दिन की हॉलीडेज कर दी गई थी। वो जी तमाम की तमाम चीजें जो है वो अब हटा दी गई हैं। रोड्स जो है वो प्रॉपरली रोड्स जो है वो खोल दी गई हैं, और उसी के साथ साथ जो है वो 3 डेज की जो ऑफ दी थी उसको भी एक दिन कम करके, यानी फ्राइडे को भी अब स्कूल भी जाना पड़ेगा और यूनिवर्सिटी वगैरह और तमाम ऑफिस जो हैं अब वो फ्राइडे को भी जो है खोले जाएंगे। वैसे तो पाकिस्तान में जो हालात है मुझे लगता है कि इनको तो 7 डेज अ वीक काम करना चाहिए जैसे हम मीडिया के लोग करते हैं। आप हमें देख लीजिए, आपको कौन सा ऐसा दिन है जब आपको लगता है कि हमारी वीडियो नहीं आती या हम काम नहीं करते या हम आपको अपडेट्स नहीं देते। तो इसी तरीके से बाकी जगह भी मुझे लगता है कि पाकिस्तान में जो है वो अगर 7 डेज ना सही लेकिन 6 डेज जो है वो काम भी होना चाहिए और स्कूल कॉलेज वगैरह भी खुल जाने चाहिए। उसी के साथ साथ जो है वो ये भी कह दिया गया है कि तमाम रोड्स जो ब्लॉक कर दी गई थी, एक तरह से जो कंटेनर सिटी बना दिया गया था, उधर से भी जी जो है वो उसको कंटेनर सिटी से दोबारा से एक नॉर्मल सिटी की तरह जो है वो शुरू कर दिया गया है। ईरान के साथ बातचीत नहीं हुई है। ईरान के साथ जो सेकंड राउंड ऑफ डायलॉग कराने की कोशिश की जा रही थी, फिलहाल वो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। शायद यही वजह है कि तमाम की तमाम जो ऑफिसेज हैं और रोड्स जो हैं उनको दोबारा से ओपन कर दिया गया है। बहरहाल फ्यूल प्राइस जो है वो अपनी जगह वैसे ही है, जो कि बढ़ाई गई थी वो अब और भी आगे जाती हुई दिखाई दे रही है। कई लोगों का कहना है कि कुछ ही दिनों में ये फ्यूल प्राइस जो है ये जो है वो 500 भी क्रॉस कर सकती है और 450 तो खैर कर ही जाएगी। उसी के साथ जी जो इसाक डार साहब है हमारे डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर भी हैं, हमने उनको कई कई पोस्ट दे रखी है। उन्होंने कहा है कि रेड जोन की तरफ जो पाबंदियां लगाई गई थी वो खत्म कर दी गई हैं और उन्होंने पब्लिक का शुक्रिया अदा किया है। खैर पब्लिक का शुक्रिया तो आप तब अदा करें ना जब आपने पब्लिक से पूछकर ये तमाम रास्ते बंद किए हो। पब्लिक तो उठते बैठते बुरा भला कह रही थी और कह रही थी कि आपने हमारी जिंदगी खराब कर दी है। लेकिन बहरहाल अब इन्होंने रोड्स खोल दी हैं तो उसके लिए इनका मेरे ख्याल है शुक्रिया अदा कर देना चाहिए कि कुछ थोड़ा सा एहसास जो है वो किया, या फिर शायद ईरान और अमेरिका का सेकेंड राउंड ऑफ टॉक या फिर पीस टॉक जो है वो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। शायद इसलिए भी पाकिस्तान की हुकूमत ने जो है वो इस्लामाबाद की रोड्स को जो है वो ओपन कर दिया है। उसी के साथ हम अगर बात करें डोनाल्ड ट्रंप की, तो जी डोनाल्ड ट्रंप जो है
वो एक बार फिर जो है वो उसी तरह की बहकी बहकी बातें जो वो किया करते हैं ऑपरेशन सिंदूर और इंडिया पाकिस्तान क्लैशेस को लेकर, वो उन्होंने दोबारा से शुरू कर दी। जाहिर है कि वो ईरान वगैरह के बारे में जो बातें कर रहे थे, वो चूरन तो उनका बिका नहीं, चला चलाया नहीं। उनका जो बात वो चाह रहे थे कि ईरान मान जाए, ईरान ने उनकी किसी भी बात को मानने से साफ इनकार कर दिया। तो अब अपनी अटेंशन जो है डाइवर्ट करने के लिए दोबारा से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फिर से कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान और भारत के बीच में जो क्लैशेस हुए थे उसमें 11 जहाज गिराए गए थे। मेरा ख्याल है जहाज एक गिरा हो, 11 गिरे हो, 12 गिरे हो, जितने मर्जी गिरे हो, लेकिन अब जो है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में अमन होना चाहिए, हिंदुस्तान पाकिस्तान के रिलेशंस को बेहतर होना चाहिए। लेकिन जाहिर है कि जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की बातें कर रहे हैं, और साथ ही साथ पाकिस्तान के मीडिया में भी हमारे जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब हैं, यानी कि अता ताड़ साहब, उन्हीं के साथ जो हमारे कह लीजिए कि मोहसिन नकवी साहब यानी कि होम मिनिस्टर, और इस तरह के कई लोग जो है बार बार ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, और साथ ही साथ डिफेंस मिनिस्टर खास तौर पे यानी कि वो जो है ख्वाजा आसिफ साहब जो है उनका बार बार यही कहना है कि जी भारत जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान के ऊपर कोई इल्जाम लगाने वाला है, भारत एक बार फिर पाकिस्तान पर अटैक करने वाला है, और ये अटैक जो है पिछले अटैक से बहुत ज्यादा कह लीजिए कि शिद्दत का होगा, बहुत ज्यादा पावरफुल होगा, और हम उसका जवाब देने के लिए एकदम तैयार। मतलब इस किस्म की बातें जो है वो बार बार ना सिर्फ ये कि डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं, बल्कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और कई दूसरे लोग भी जो है वो मीडिया से बात करते हुए कहा जा रहा है। आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्या आप ईरान को दोबारा बातचीत की टेबल पे नहीं ला सके इसलिए ऐसा कहा जा रहा है, या वैसे तो हमने कई बार कहा कि जी पाकिस्तान का काम तो सिर्फ इतना ही था कि हमने एक जगह प्रोवाइड की थी और यहाँ पर आकर अमेरिका और ईरान के लोग जो है वो बात कर लेते, आपस में उन्होंने ही डिसाइड करना था कि जी लड़ाई बड़ाई बंद करनी है या फिर जाके वही प्रोग्राम दोबारा शुरू करना है। लेकिन हम तो उसमें कुछ नहीं कर सकते थे। अगर ईरान दोबारा अटैक शुरू कर दे या अमेरिका कर दे तो उसमें हमारी तो इतनी वैल्यू या हैसियत या कह लीजिए पावर नहीं है कि हम इन दोनों में से किसी एक को भी रोक सकें कि भैया ऐसा मत करो। तो ऐसे में बार बार जो है वो भारत का नाम बीच में लाना और बार बार कहना कि जी भारत जो है दोबारा अटैक करने वाला है, या फिर ऐसा कुछ भारत में खुदा ना खासा कोई ऐसी बात होने वाली है जिससे कि फिर पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम आ जाएगा और फिर ये लोग लड़ पड़ेंगे। तो ख्वाजा साहब मेरा ख्याल है कि पहलगाम का जो टेरर अटैक था उस पर आपको अफसोस जताना चाहिए था। 1 साल हुआ उस अटैक को, मेरे ख्याल है उस पर आप तरीके से संभल के बात करते और कहते कि जी आप भी और बाकी मिनिस्टर्स भी कि जी हमें उस वाकये का बहुत अफसोस है, हमें उस टेरर अटैक का बहुत अफसोस है, और पाकिस्तान जो है वो हर तरह के लिए जैसे कह रहे साथ देने को तैयार है कि किसी तरह से इस किस्म के टेरर अटैक्स को रोका जा सके। आप अफसोस जताते, कोई ऐसी बात करते जिसे सुनकर हमारे पड़ोसी जो है वो कहते कि चलो हमारे अंदर कुछ इंसानियत बाकी है या हम थोड़ा सा ख्याल कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हम उसके बजाय बस यही कहते जा रहे हैं कि भाई भारत जो है ना वो हमारे ऊपर अटैक करने के लिए बैठा हुआ है क्योंकि भारत में इलेक्शंस चल रहे हैं। तो जी भारत में तो पूरा साल इलेक्शंस चलते हैं, बल्कि इलेक्शन शायद खत्म ही कभी नहीं होते। मैंने तो कभी देखा नहीं कि वो कहेंगे कि आजकल कोई इलेक्शन नहीं हो रहा, हर वक्त कोई ना कोई इलेक्शंस चलते रहते हैं। ऐसे में क्या वो सिर्फ पाकिस्तान पर अटैक करके ही इलेक्शन जीता जा सकता है? क्या कोई दूसरा काम नहीं है लोगों को? क्या लोगों को नहीं पता उनकी गवर्नमेंट क्या कर रही है क्या नहीं कर रही? हर गवर्नमेंट में जैसे कहते हैं कोई गवर्नमेंट भी परफेक्ट तो नहीं होती, कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाती है, कहीं ना कोई कुछ गलतियां भी होती हैं गवर्नमेंट से। ऐसे में उनकी गवर्नमेंट के लिए जो उनकी पब्लिक है वो बात कर सकती है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान की तरह, यानी पाकिस्तान में किसी ने ट्विटर के ऊपर ये लिख दिया या सोशल मीडिया फेसबुक या ट्विटर में से किसी पे ये लिख दिया कि जी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज तो खुल गया लेकिन यूनिवर्सिटी रोड कराची की वो नहीं ओपन हुई, या कोई और जगह पाकिस्तान की लिख दी कि जी वो अभी तक बंद है क्योंकि वहां पे काम चल रहा है, मरम्मत हो रही है और सालों साल से हो रही है, नहीं हुआ। तो उस बेचारे को जिसने ये ट्वीट लगाई थी उठाकर जेल में डाल दिया कि भाई तुमने ऐसी ट्वीट क्यों लगाई है। मेरे ख्याल है इस तरह की पाबंदी या इस तरह की एकदम से कह लीजिए कि सख्ती जो है वो शायद भारत में नहीं है। हो सकता है बहुत से लोग बात करते हैं, बहुत से लोगों को हम देखते हैं जिनको हमारे टीवी चैनल भी बड़े शौक से दिखाते हैं, हमारे लोग भी बड़े शौक से देखते हैं कि देखिए जी क्रिटिसिज्म कर रहे हैं। तो बिल्कुल अच्छी बात है, क्रिटिसिज्म होनी चाहिए अगर कहीं पे किसी को कुछ ठीक नहीं लगता है तो। लेकिन पाकिस्तान में क्रिटिसिज्म करते हैं तो उसके बाद धमकियां मिलती हैं, उसके बाद बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए जाते हैं, उसके बाद नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया जाता है, फिर कभी जेल में डाल दिया जाता है, कभी कुछ करते हैं। तो ये वाली चीजें जो है
یہ نہیں ہونی چاہیے، ورنہ تو ظاہر ہے کہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہیں اور ہمارے یہاں جو ہے وہ سویلین گورنمنٹ بیٹھی ہے، تو کیا سویلین گورنمنٹ جو ہے یا ڈیموکریٹک کنٹری میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بات کرنے کی اجازت ہی نہ ہو اور سوشل میڈیا پوسٹ کے اوپر آپ لوگوں کو اریسٹ کرنا شروع کر دیں؟ ابھی آپ نے دیکھا ایمان مزاری کیس کو بھی اگر آپ نے دیکھا ہو تو ایمان کو بھی اسی طریقے سے اریسٹ کیا گیا، ان کے ہسبینڈ کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے، اور وہ کافی عرصے سے جو ہے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، صرف اس لیے کیونکہ وہ بلوچستان کے بارے میں بات کر رہی تھی، کیونکہ جی ایمان جو ہے وہ بلوچستان کے بارے میں بات کر رہی تھی، بلوچستان کے لوگوں کے لیے بات کر رہی تھی، ان کے لیے آواز اٹھا رہی تھی، وہاں پہ جو مسنگ پرسنز کا ایشو ہے اس کے لیے بات کر رہی تھی، اور کہہ رہی تھی کہ جی ان لوگوں کو ڈھونڈا جائے یا ان لوگوں کو واپس کیا جائے۔ ظاہر ہے کہ وہ پاکستان کی اسٹیٹ کے پاس ہی ہیں، پاکستان کی ایجنسی تھی، ان لوگوں کو اٹھا کر لے گئی ہیں، ان کے لیے جی ایمان ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ اور جب بلوچستان کے لوگ آئے یہاں پہ اسلام آباد میں، اسلام آباد پریس کلب کے سامنے بیٹھے پروٹیسٹ کے لیے، یا اسلام آباد پہنچے تو وہ ان کے ساتھ رہی۔ ابھی لاسٹ جو اسلام آباد آ کر تقریباً 42 یا 45 ڈیز تک جو ہے وہ سڑک کے اوپر پروٹیسٹ کرتے رہے تھے اسلام آباد آ کر بلوچستان کے لوگ، جس میں چھوٹے بڑے ہر طرح کے لوگ تھے، بچے بھی شامل تھے، اور ان کے ساتھ مسلسل ایمان جو ہیں اور ان کے ہسبینڈ ہادی جو ہیں وہ دونوں کے دونوں وہاں پر روز جاتے تھے، ان لوگوں کا ساتھ دیتے تھے، ان لوگوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتے تھے، ان کے کیسز جو ہے وہ فری میں لڑتے تھے۔ ایسے میں ان کو جو ہے صرف ٹویٹس لگانے کے اوپر جو ہے ایمان اور ہادی کو جو ہے وہ جیل کی سزا سنا دی گئی، اور ابھی کافی زیادہ ٹائم ہو چکا ہے، لیکن ان کو ابھی تک ان کے لیے کوئی طرح کا جسٹس ہوتا ہوا ہم نہیں دیکھ رہے۔ بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ پاکستان میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ہیومن رائٹس والے جو ساری دنیا میں ایک نام لے کے چلتے ہیں کہ جی کہیں پہ کچھ ظلم ہو رہا ہوگا، غلط ہو رہا ہوگا تو ہیومن رائٹس والے آواز اٹھائیں گے، وہ بالکل اس طرف نہیں دیکھ رہے۔ نہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، اور نہ ہی وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی بلوچستان کے لوگوں کا ساتھ دینے کی کوشش کرتا ہے تو ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے۔ بات صرف بلوچستان تک ہی نہیں رہ گئی ہے، پاکستان میں اور بھی کئی ایسی چیزیں ہیں، کئی ایسی باتیں ہیں جس میں مائنورٹیز کے لوگ بھی ہیں۔ کل بھی میں دیکھ رہی تھی ایک پریس کانفرنس جو ہے وہ مائنورٹی کے جو منسٹرز وغیرہ بنائے ہیں پنجاب میں اور سندھ میں، ان کو جی بلا کر پریس کانفرنس کرائی جا رہی تھی، اور اس میں وہ باتیں کر رہے تھے کہ جی بھارت میں مائنورٹی کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ جی تو یہ پریس کانفرنس جو ہے وہ 2 دن پہلے کی گئی، یا 1 دن پہلے، میرے خیال ہے میں نے کل ہی دیکھی تھی، اور اس میں رمیش سنگھ اروڑا صاحب، یہ جو بیچ میں آپ کو نظر آ رہے ہیں رمیش سنگھ اروڑا صاحب، یہ جی پنجاب سے مائنورٹی کے لیے ان کو منسٹر بنایا گیا ہے۔ ان کے ساتھ جو ہے وہ اس آپ کی ایک طرف جو ہے وہ ہندو کمیونٹی کے ہیں اور دوسری طرف جو ہے میرے خیال ہے وہ کرسچن کمیونٹی سے ہیں، اور ان لوگوں نے پریس کانفرنس کی تھی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ بتایا کہ جی بھارت میں مائنورٹی پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ اچھا جی، چلے مان لیا میں نے، بھارت میں مائنورٹی پہ بہت ظلم ہو رہا ہے، کیا پاکستان میں مائنورٹی بہت سیف ہے؟ یہ بھی انہوں نے تینوں نے بتایا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ ان سے ایسا کروایا گیا تھا، ان سے اس قسم کی پریس کانفرنس کرنے کو کہا گیا ہوگا، اور اسی شرط پہ اور اسی طرح کی کنڈیشنز کے اوپر ظاہر ہے کہ یہ منسٹر وغیرہ ان کو بنایا گیا ہے پنجاب میں، اور ایک سندھ میں اور ایک پنجاب میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر مائنورٹی بہت مزے میں، مائنورٹی کے ساتھ کچھ غلط نہیں ہو رہا، یہاں پر نہ تو ہندو بچیوں کو اٹھا کر لے جایا جاتا ہے، نہ ہی میاں مٹھو اور اس طرح کے کوئی کیریکٹرز ہیں، اور نہ ہی بار بار جو ہندو کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ یہ دہائیاں دیتے ہوئے یا یہ کمپلین کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جی ہماری بچیوں کو، ٹین ایجر بچیوں کو، ان سے بھی چھوٹی کو، 11-12 سال کی بچیوں کو بھی اٹھا کے لے جایا جاتا ہے میاں مٹھو کے، اور اس کے جو گنڈے ہیں وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا ریلیجن چینج کروا کے ان کو فورسفلی جو ہے ان کو کنورٹ کروا کر اور ان کی شادیاں کروا دی جاتی ہیں کسی بھی عمر کے آدمی سے جو مسلم ہو۔ یہ باتیں تو میں نے کبھی جو ہے وہ کہہ لیجیے کہ رمیش سنگھ اروڑا صاحب کو اور باقی لوگوں کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا، حالانکہ ان کو تو یہ کہنا چاہیے، یہ اگر اسمبلی میں پہنچے ہیں، یہ اگر اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، اپنے لوگوں کے لیے بات کرنے کے لیے اسمبلی تک پہنچے ہیں کہ یہ مائنورٹی کے منسٹر بنے اور یہ بات کر سکتے ہیں، تو یہ بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ ہندو بچیوں کو اٹھا کے لے جایا جاتا ہے؟ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ کرسچن بچیوں کو بھی اسی طریقے سے اٹھا کے لے جایا جاتا ہے، اور میاں مٹھو اور اس طرح کے جو غنڈہ گردی دکھاتے ہیں ان کو ہر طرح کی سپورٹ حاصل ہے؟ کئی بار کی کمپلینس کے باوجود، کئی بار کے لوگوں نے جو ہے سوشل میڈیا پر بھی بات کی، شوز میں بھی بات کی، ہر طرح سے بات کی، اس کے باوجود ان لوگوں کے اوپر کسی قسم کا ایکشن نہیں ہوتا۔
اور اس کے بعد یہ آके بات کرتے ہیں بھارت کی. چلے ہو سکتا ہے بھارت میں بڑا ظلم ہو رہا ہے, ان کو زیادہ پتا ہوگا, ہو سکتا ہے یہ بھارت جاتے رہتے ہوں اور وہاں جا کر انہوں نے کچھ ایسا دیکھا ہو کہ بھارت میں جو مائنورٹی ہے اس پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے. حالانکہ بھارت کی جو مائنورٹی ہے وہ آپ کو ہر جگہ دکھائی دیتی ہے, وہ آپ کو اسپورٹس میں نظر آتی ہے, وہ آپ کو ان کی میڈیا میں دکھائی دیتی ہے, وہ آپ کو ہر جگہ پہ ان کی جو مائنورٹی ہے وہ نہ صرف یہ کہ کئی جگہ پر آپ کو پرومیننٹ طریقے سے دکھائی دیتی ہے, انہوں نے تو اپنے صدر بھی بنا دیے تھے مسلم. اس کے بعد ایسا ہی نہیں ہے بلکہ بہت سارے جرنلسٹ اور ایکٹیوسٹ ان کے ایسے ہیں جو سارا دن بیٹھ کر جو ہے وہ گورنمنٹ کو کچھ نہ کچھ کرٹیسائز کرتے رہتے ہیں. بالکل کرنا چاہیے, ان کا رائٹ ہے اگر ان کو کوئی چیز صحیح نہیں لگ رہی تو. لیکن آج تک کبھی سنا نہیں میں نے کہ ان کے بینک اکاؤنٹ فریز کر دیے گئے ہیں, ان کو اٹھا کے اریسٹ کر دیا گیا ہو, ان کو مارا پیٹا گیا ہو, ان کے اوپر فائرنگ ہو گئی ہو, یا ان کو نو فلائی لسٹ میں ڈال دیا ہو. اس لیے کہ جو کرٹیسائز کرتے ہیں جس میں عارفہ خانم بھی شامل ہیں, شیروانی, عارفہ خانم شیروانی اور کئی دوسرے لوگ, ان کو میں اکثر دیکھتی ہوں کہ وہ بھارت سے باہر کسی اور کنٹری میں بھی کھڑے ہوتے ہیں, وہاں پر بھی بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پر بھی سے بھی ان کی فوٹوز آتی ہیں. ابھی تک میں نے دیکھا نہیں کہ ان کو کوئی پکڑ دھکڑ ان کے اوپر ہوئی ہو, لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہے. پاکستان میں تو فوراً ہی پکڑ دھکڑ ہو جاتی ہے. ہمارے یہاں کون سے مائنورٹی کے لوگ ایسے آپ نے دیکھے ہیں جنہوں نے اٹھ کر یہ کہا ہو کہ جی ہمارے مندر جلا دیا آپ لوگوں نے, ٹھیک نہیں کیا, ہماری بچیوں کو اٹھا کے لے گئے آپ نے ٹھیک نہیں. بات کرنے جاؤ تو وہ بیچارے ڈر جاتے ہیں, سہم جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی آپ ہی بات کر لیجیے, ہمیں نہ بلائیے ورنہ ہم اور زیادہ مشکل میں آ جائیں گے. ایسے میں بجائے اس کے یہ آ کر یہ بتانے کے کہ ہم مائنورٹی کے لیے پاکستان میں کیا کام کیا جا رہا ہے, مائنورٹی کے جو ایشوز ہیں, ان کی جو پرابلمز ہیں, ان کی بچیوں کو جو اٹھا کے لے جایا جاتا ہے, اور دوسری چیزیں اس کے اوپر ہم کیا کام کر رہے ہیں یا کیا کیا جا سکتا ہے, اس کے بجائے آ کر یہ بتا رہے ہیں منسٹر صاحب کہ جی ہمارے یہاں تو جی ایسا ہو گیا ہے کہ بھارت میں بڑی گڑبڑ مچی ہوئی ہے. لیکن یہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ رمیش سنگھ اروڑا صاحب وہی ہیں جن کا یہ فیض حمید, جنرل فیض حمید, جو عمران خان کے زمانے میں آپ نے دیکھا ہی تھا ڈی جی آئی ایس آئی بھی تھے اور کئی دوسری پوسٹ کے اوپر بھی رہے, اور آج کل ان کو جیل کی سزا دی گئی ہے. انہی کے بھائی کی ہاؤسنگ اسکیم جو ہے, کسی ان کا بھائی جو تھے وہ کسی کی ہاؤسنگ اسکیم پہ قبضہ کرنا چاہ رہے تھے, اور ان صاحب کے گھر میں جا کر ان کو مار پیٹ کرنا چاہ رہے تھے ڈرانے دھمکانے کے لیے, اور غلطی سے ان کے گھر کے بجائے جو ہے وہ رمیش سنگھ اروڑا صاحب کے گھر میں چلے گئے تھے اور وہاں مار پیٹ کی تھی. تو میں اس وقت بھی حیران ہو رہی تھی کہ رمیش سنگھ اروڑا صاحب کے گھر میں مار پیٹ کیوں کی, کیونکہ ان کو ان کا گیٹ اپ دیکھ کر یا ان کے کپڑے یا ان کا پہناوا یا ان کا رکھ رکھاؤ دیکھ کر پتہ نہیں لگا کہ یہ وہ ہاؤسنگ اسکیم والے نہیں ہیں بلکہ یہ سکھ کمیٹی سے بلانگ کرتے ہیں. لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں. بڑا افسوس کی بات ہے, کئی بار جب میں ٹی وی چینل کے ساتھ میں نے جو 5-6 سال کام کیا, اس وقت رمیش سنگھ اروڑا صاحب جو ہے وہ میرے ٹی وی چینل کے شو میں بھی آیا کرتے تھے. میں نے ان کو کئی بار یوٹیوب پہ آنے کی دعوت دی, لیکن ظاہر ہے کہ ان کو لگ رہا ہوگا کہ وہاں ٹی وی پہ تو تھوڑا بہت اس کے جو ہے سمجھا بجھا کے سوال کیا کرتی تھی, تو یہاں تو ظاہر ہے کہ کھلم کھلا پوچھوں گی, تو اس لیے پھر وہ انہوں نے آنا پسند نہیں کیا اور وہ ٹالتے رہے کہ نہیں بتاؤں گا, یہی ہوتا رہا. لیکن بہرحال یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے, اور یہ پریس کانفرنس یقیناً کسی کے اشارے پہ کی گئی ہوگی, ورنہ اگر اتنا ہی بھارت میں جو ہے وہ برا ہو رہا ہے مائنورٹی کے ساتھ, تو کیا ہمارے یہاں بہت اچھا ہو رہا ہے. ہم تو جب ہی کوئی بات کرنی چاہیے جب ہم نے خود کوئی اچھی اگزامپل سیٹ کی ہو. اگر بھارت میں ایسا ہو رہا ہے تو وہاں کے بھارت کے مسلمان جانے, یا بھارت کے کرسچنز اور باقی جو مائنورٹی ہے بھارت کی وہ جانے, وہ ڈیل کریں. ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے, ہمیں اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہیے, ہمیں اپنے یہاں جو حالات ہیں ان کو بہتر کرنا چاہیے, تاکہ ہم اگزامپل دے سکیں کہ یہ دیکھیے جی ہمارے یہاں تو مائنورٹی اتنے مزے میں, اور آپ جو ہے آپ نے اتنا برا حال کر رکھا ہے, تو لیکن ہمارے پاس ایسی کوئی اگزامپل ہے نہیں. اور اس کے بعد ایک بلا وجہ کی یہ پریس کانفرنس جو ہے یہ کروائی گئی. حالانکہ پریس کانفرنس تو ایسی بھی ہونی چاہیے تھی جس میں بتاتے کہ ان کے کیا کیا ایشوز ہیں. ہم نے راول پنڈی جو اسلام آباد کے ساتھ ٹوئن سٹی ہے, وہاں پہ گردوارے جو ہیں ان کو نہ صرف یہ کہ ختم کر دیا ہے, ان کو کئیوں کو گرا دیا ہے. بہت سے ایسے ہیں جن کو کہ ہم نے کرائے پہ لوگوں کو رہنے کے لیے گھر بنا کے مطلب دے دیا, ایز اے گھر یا ایز اے ہوم جو ہے لوگ اس کے اندر رہ رہے ہیں گردوارے میں. حالانکہ گردوارے میں تو میرے خیال ہے کہ کسی طرح کی دعا پوجا یا اس کے لیے جایا جاتا ہے, نہ کہ وہاں پہ فیملیز رہتی ہیں, لیکن وہ بھی مسلم فیملیز رہتی ہیں. اور میں نے ہمارے خود اپنے ایک فیملی فرینڈ ہیں, وہ لوگ بھی وہاں گردوارے میں رہتے ہیں. جب میں فرسٹ ٹائم ان کے گھر گئی تھی تو مجھے یاد ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان کا گھر ایسا کیوں ہے, اس طرح کا ڈیزائن کیوں ہے. وہ بعد میں مجھے پتا لگا کہ یہ گھر دراصل گردوارہ ہے اور اس کو کرائے پر دیا جاتا ہے, تو اس طریقے سے لوگوں میں بانٹ دیا گیا. تو اس بارے میں وہ بات نہیں کرتے. ہمارے یہاں کتنے ہی جو مندر ہیں ان کو ڈیمولش کیا جاتا ہے یا ان کو توڑا جاتا ہے, اس بارے میں بات نہیں کرتے. اور سب سے بڑا ایشو جو بچیوں کو اٹھا لے جانے کا اور اس کے بعد ان کے ریلیجن چینج کرانے کا, اس بارے میں بھی ہمارے یہ دوست جو ہیں یا ہمارے کہہ لیجیے جو
मिनिस्टर साहब जो हैं या उनके साथी जो हैं वो कभी आवाज नहीं उठाते। अरे आप लोगों को अपने लोगों के लिए आवाज कम से कम थोड़ी तो उठा ही लिया करें, हिम्मत करें। कुर्सी का क्या आनी जानी है आपको, एज अ मिनिस्टर बन के ऐसा कौन से लड्डू मिल जा रहे हैं जिसके लिए आप आए हैं, जो नाम लेकर आप आए कि अपने लोगों के लिए आप काम करेंगे अपने लोगों के लिए, तो आप एक आवाज नहीं उठा रहे। उल्टा आप आकर ये बता रहे हैं कि बांग्लादेश में क्या हो रहा है और उसी के साथ साथ जो है वो भारत में क्या हो रहा है। बल्कि बांग्लादेश का तो शायद इन्होंने नाम भी नहीं लिया। उससे मुझे याद है बांग्लादेश में भी बहुत हिंदू फैमिलीज के साथ गलत हुआ था और उनको बहुत तंग किया गया था, लेकिन उस बारे में भी मुझे यकीन है इन्होंने बात नहीं की होगी, क्योंकि इनका सारा फोकस सिर्फ भारत की तरफ है। क्योंकि हमारे लोगों के जो खून खोलता है ना वो सिर्फ भारत का नाम सुन के खोलता है। बाकी कहीं पे कुछ भी हो रहा हो, चाहे चाइना में हो रहा हो, इन्होंने चाइना का भी नाम नहीं लिया होगा कि चाइना में भी माइनॉरिटी के साथ बड़ा गलत हो रहा है जी, शी जिनपिंग की कंट्री में क्या कुछ नहीं हो रहा, लेकिन इस बारे में भी ये बात नहीं करेंगे। क्योंकि इनको सिर्फ यही कहा गया है आपने जितने भी तीर चलाने हैं सब भारत की तरफ चलाने। हम जो है वो जैसे कहते हैं ना, लोग अपने दोस्त बढ़ाते हैं, हम अपने दुश्मन बढ़ाते हैं। और शायद यही वजह है कि हमारे किसी भी बॉर्डर पे जितने भी हमारे साथ बॉर्डर लगते हैं जिस कंट्री के, सबके साथ हमारा कुछ ना कुछ इशू चल रहा है। हाँ, चाइना का ये कि चाइना से क्योंकि हमने पैसा वैसा पकड़ रखा है तो इसलिए हम चाइना को तो कुछ नहीं कह रहे, लेकिन हाँ अफगानिस्तान के साथ भी टेंशन है, भारत के साथ भी टेंशन है। और अगर यही सिलसिला चलता रहा तो बहुत जल्द ईरान भी हमें दुश्मनों में ही शायद काउंट करना शुरू कर दे। क्योंकि जिस तरह की यहाँ पर हालात बनते जा रहे हैं, मेरा ख्याल है पाकिस्तान को बहुत संभल के आगे बढ़ने की जरूरत है। वैसे खैर पाकिस्तान ने अभी ट्रेड के लिए भी कहा है कि पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ ट्रेड करने में इंटरेस्टेड है और ट्रेड के लिए कई चीजें जो हैं वो ईरान के सामने रखी गई हैं और होपफुली पाकिस्तान और ईरान जो है वो अब आपस में ट्रेड करेंगे। लेकिन ये ट्रेड कितने दिन चलेगी, यकीनन पाकिस्तान को अपनी पॉलिसीज को, अपने आप को और बहुत सी ऐसी चीजों को देखने की जरूरत है जिसकी वजह से हमारे पड़ोसी हमसे नाराज हैं। यहाँ से हम चलते हैं, बहुत जल्द फिर मुलाकात। थैंक यू।